नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वक़ुल रब्बि अदखिलनी मुदखल सिद्क़िन व अखरिजनी मुखरज सिद्क़िन वजअलनी मिन लदुनका सुल्तानन नसीरा। आपका भाई, आपका दोस्त अबू सिद्रा आपसे मुखातिब है। मेरा आज का मौजू मेरे जहन में चलने वाले ख्यालात और एक मुसलसल सोच है। मैं इस सोच के हाथों काफ़ी तंग हूँ और आपकी मदद चाहता हूँ। एक तो आपसे दुआ की दरख्वास्त है, दूसरे मैं अपने सोचें आपके साथ शेयर करना चाह रहा हूँ। किसी शायर ने कहा था, टिंडा संखणियां वेख के सुरत पई, एवें खूह ख्यालां दे घेड़दे रहे। वेला पिया ते कोई ना मीत बनिया, एवें अपने पराए नखेड़दे रहे। जुल्फां समझ के छत्ते नूं हथ पाया, कदों खबर सी भौरे माखियां दा। साडा हौसला फेर भी वेख सजना, रहियां डंगदियां ते असी छेड़दे रहे। लॉकडाउन के दिनों में खुसूसन हर वक्त मेरे जहन में एक इंसेसेंट तूफान चलता रहता है ख्यालात का। कंटिन्यूस सेल्फ टॉक, इनर कम्युनिकेशन, न्यूरो लिंग्विस्टिक प्रोग्रामिंग जो मैं अपने सिस्टम में कर चुका हूँ, वो बार बार ख्यालात को दोहराती रहती। अल्लाह ताला से मैं मदद की दरख्वास्त करता हूँ। मेरी नाकिस राय में इस सारी चलने वाली सोचों के दो बुनियादी सोर्सेज या सबब हैं। एक तो ये कि शैतान इब्लीस खुद जो कुछ कहता है, जो कुछ लोगों के दिलों में डालता है, उससे बचने के लिए मैं आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ता रहता हूँ। दूसरे जो मेरी सोचें हैं अपने अंदर के नफ्स की, और जो दूसरों से जो शैतानी ख्यालात दिल में पहुंचते हैं, उनसे पनाह के लिए मैं कुरान करीम की आखिरी सूरत सूरह वन्नास पढ़ता रहता हूँ। इसमें अल्लाह ताला ने अपने 3 खुसूसियात का खुसूसन जिक्र किया है। कुल आऊज़ु बिरब्बिन नास, मलिकिन नास, इलाहिन नास। और उसके बाद ये बताया है कि मैं उन ख्यालात से, उन वसवसों से अल्लाह ताला की पनाह में अपने आप को देता हूँ, जो मेरे दिल में, सीने में कोई शैतान या कोई जिन वसवसे डालता है। इससे मैं ये नतीजा अखज़ किया, सोच थी मेरी, कि अल्लाह ताला ने अपनी इलाहियत का वास्ता दे के वो इलाहा है, मलिक है और रब है। ये यकीन दिलाया इंसान को कि अगर हम उसकी पनाह में चले जाएं तो इन वसवसों से बच सकते हैं। क्लासिकल पोइट्री, पंजाबी पोइट्री में एक नज़म मेरी नज़र से गुजरी। हुजरे शाह मुकीम दे एक जट्टी अर्ज करे, बकरा देसां पीर दा जे सिर दा साईं मरे। 5-7 मरन गवांढ ना ते रहिंदियां नूं ताप चढ़े। कुत्ती मरे फकीर दी जड़ी ट्यों ट्यों नित करे। हट्टी सड़े कराड़ दी जिथे दीवा नित बले। गलियां हो जान सुंजियां विच मिर्जा यार फिरे। तो मैं समझता हूं कि जब तक अंदर से उठने वाला शोर, मुसलसल बोलने वाली जुबान, मुसलसल हिसाब किताब करने वाली कराड़ की हिंदू की दुकान, और दूसरे आसपास के लोगों के जो ख्यालात हैं, वसवसे हैं, उनसे निजात नहीं मिल जाती तो गलियां सुंजी नहीं होती। और जब जहन और दिल ख्यालात से बिल्कुल पाक साफ हो जाता है, एक स्टेटनेस ऑफ सेरेनिटी एंड ट्रैंक्विलिटी डिसेंड्स अपॉन अस। फिर हमें तवज्जो से अल्लाह ताला की बातें, कुदरत का निज़ाम, मखलूक़ात की तख्लीक़ात, मखलूक़ात के बारे में जो भी अल्लाह ताला ने बनाई हैं, सोचें जहन में उतरने लगती हैं। एक और पहलू जिसमें मैं आपसे तवज्जो चाहता हूँ, ये कि जब मेरे जहन में ये सारा कुछ चल रहा होता है सिलसिला, खाली बेकार ख्यालात, बार बार दोहराए जाने वाले ख्याल चल रहे होते हैं, तो मुझे उस शोर में कुछ सुनाई भी नहीं देता और मैं अल्लाह ताला से पनाह मांगता हूँ। आप भी मेरे साथ इस दुआ में शरीक हो जाएं। सोने रब ने कुरान करीम में फरमाया है,
ولا تکونوا کالذین قالوا سمعنا وهم لا یسمعون، کہ ان لوگوں کی طرح نہ ہو جانا جنہوں نے کہا کہ ہم سن رہے ہیں اور وہ سن نہیں رہے تھے۔ پھر مجھے وہ سوت کاٹنے والی عورت کی مثال یاد آتی ہے جو صبح سے شام تک سوت کاٹتی ہے اور شام کو اسے بکھیر دیتی ہے، تانے بانے اس کے الگ کر دیتی ہے، اگلے دن پھر اسی سلسلے کو وہ شروع کرتی ہے۔ اللہ تعالی ہمیں اپنی پناہ میں رکھے، اپنی باتیں سننے اور سمجھنے کی توفیق دے۔ پھر مجھے حمیرہ ارشد کی آواز سنائی دیتی ہے، میں نہیں بول دی میرے چ میرا یار بولدا۔ جب یہ کہا جاتا ہے سونا من وسے آپے سونے آپے دسے، آپے کردہ گلاں آپے گولدا، تو تھوڑی دیر کے لیے مجھے اپنا اندر خالی کر کے تو جو کچھ اللہ تعالیٰ نے باتیں بتائی ہیں وہ سنائی دیتی ہیں۔ قرآن کریم میں جو کچھ اس نے کہا، My thoughts are focused on the creations and the creator۔ پھر اپنا آپ مجھے بالکل خالی اور اس کیفیت میں لگتا ہے کہ میں باتیں سن سکتا ہوں، دل کا پیالہ خالی ہو جاتا ہے۔ بلے شاہ کی آواز آتی ہے، میں بھی تو بھی اتنے بلا کون نہ مانا۔ پھر ہر طرف اللہ تعالیٰ کی جو تخلیقات ہیں ان سے اللہ تعالیٰ تک پہنچنے کی کوشش کرتا ہوں۔ محبت کے لیے ایک بنیادی وصف یا پری کنڈیشن یہ ہے کہ ہم جس سے محبت کرتے ہیں اس کے بارے میں ہمیں علم ہو۔ علم کے بغیر محبت نہیں ہوتی۔ When we know our Lord, when we love Him, then we love Him. The more we know about Him, the more we love Him. اور چونکہ علم کی بھی کوئی انتہا نہیں ہے، اس لیے اللہ تعالیٰ سے محبت کی بھی کوئی انتہا نہیں۔ تیرے عشق کی انتہا چاہتا ہوں، میری سادگی دیکھ کیا چاہتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو یہ توفیق دے کہ ہم صحیح بات کر سکیں اور صحیح سن سکیں۔ اس وقت میری سماعتیں جو ہیں وہ ایک مسلسل طوفان کی زد میں ہیں، میری سوچیں جو ہیں وہ بھی ایک طوفان کی زد میں ہیں۔ تو میں کوشش کرتا ہوں کہ کسی نہ کسی طریقے شیطان مردود سے پناہ مانگ کے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کی صورت میں، اور دل میں ڈالے جانے والے وسوسوں سے بھی عوام کے رب، انسان کے رب، الہ مالک کی پناہ میں اپنے آپ کو دینے کی کوشش کرتا ہوں، تو سکون محسوس ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اپنی حفاظت میں رکھے اور ان بیکار اور بار بار ذہن میں آنے والے خیالات سے بچائے۔ شاعر نے جو کہا تھا نا، ٹنڈاں سنکھڑیاں ویک کے سرت پئی، ایویں خوہ خیالاں دے گیڑ دے رہے۔ آج کی نوجوان نسل کے لیے میں بتا دوں کہ پہلے ایک کنویں ہوتے تھے دیہاتوں میں جسے ہم راہٹ کہتے ہیں، بیل چلتا رہتا تھا مسلسل اور پانی کے پیالے بھر بھر کے اوپر سے نیچے آتے رہتے تھے۔ تو جب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ خوہ خیالاں دے گیڑ رہے ہیں اور برتن خالی ہے، پھر ہمیں اللہ تعالیٰ سے مدد کی درخواست کرنی پڑتی ہے۔ اور میرا آپ کا یہ ماننا ہے کہ صرف اور صرف وہی سونا رب ہمیں مدد دے سکتا ہے، کیونکہ ہم اسی کی عبادت کرتے ہیں، اس لیے مدد بھی اسی سے مانگتے ہیں۔ ایاک نستعین، ایاک نستعین، ایاک نستعین۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔